आदाब अर्ज़ है। जनाब, पाकिस्तान और भारत दो कौमी नज़रिए के तहत जो है दो सरहदें बनी और लोग डिवाइड हुए, लोगों ने हिजरत की, इधर से भी गए उधर से भी आए और जनाब यहाँ पर अब दोनों ममालिक मौजूद हैं, लेकिन दोनों ममालिक के दरमियान दुश्मनी मसले कश्मीर को लेकर, मुद्दे को लेकर अभी तक ख़त्म नहीं हुई है। और अब दोनों ममालिक में ख़ुसूसी तौर पे मैं अगर इंडियन मीडिया की बात करूँ तो वहाँ हम देखते हैं कि ज़रा सी कोई बात होती है तो बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा होता है। इंडिया में फ़ेक न्यूज़ एक बड़ा मसला बन गया है और इस फ़ेक न्यूज़ के अंदर एक फ़ेक न्यूज़ गुज़िश्ता रोज़ चली और जिसके बाद बहुत सारे ऐसे लोग जो कि हमेशा परेशानी का शिकार रहते हैं या हमेशा वो शर्मिंदा रहते हैं, उन्होंने इस बात को लेकर, इस तस्वीर को लेकर, जिस तस्वीर का मैं या आप देख रहे हैं मेरे बैकग्राउंड पे, इस तस्वीर को लेकर अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़ बातें की, कुछ कमेंट्स किए और ये तस्वीर बुनियादी तौर पर भारत से फैलाई गई थी। एक सारिफ जो कि किसी दौर में मुसलमान रहे थे, बाद में कहा जाता है कि उन्होंने, हारिस उनका नाम है, उन्होंने अपना मज़हब तब्दील किया मुबैना तौर पे, तो वो उन्होंने ये तस्वीर फैलाई थी और उसमें कहा गया था कि पाकिस्तान में अब लोग ख़बरों को ताला लगाने पे मजबूर हैं, क्योंकि अब यहाँ पर जो है ख़बरों से लोगों को मुबैना तौर पे या ख़बरों से लोगों को निकाल कर इल्ज़ाम आयद किए गए थे, ख़बरों से ख़वातीन की जो लाशें हैं उनको निकाल के उनकी बेहुरमती की जाती है। इस हवाले से जब ख़बर हुई तो ये ख़बर ख़ासी वायरल हुई। भारत में के तमाम ही बड़े इदारों ने इसके ऊपर अपनी फ़ीचर स्टोरीज़ की। डिजिटल मीडिया पे इसका बड़ा प्रोपेगेंडा हुआ और बड़ा शोर मचता रहा कि जनाब ये हो गया और पाकिस्तान में ये सूरत हाल है, पाकिस्तान में वो सूरत हाल है। लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन हुई और जब इन्वेस्टिगेशन ने की और ख़ुद भारत के एक सीनियर सहाफ़ी ने या एक ऐसे मुबस्सिर ने जो कि सोशल मीडिया पे नज़र रखते हैं और फैक्ट चेकिंग का काम करते हैं, तो जनाब उन्होंने जब फैक्ट चेक किया तो प्लेटफॉर्म है जनाब ऑल्ट न्यूज़ का, तो पता चला ये एक फ़ेक न्यूज़ थी और ये न्यूज़ दरअसल इंडिया ही की थी। और इंडिया के शहर हैदराबाद दक्कन में एक क़ब्रिस्तान में ये ख़बर मौजूद है जिसके ऊपर इस तरह की जाली लगाई गई है। गो के फैक्ट चेक के मुताबिक इस जाली का मकसद वो नहीं था जिसका प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के लिए किया गया, इंडिया में भी जो जाली लगी तो उसका मकसद कोई और होगा, जिसके ऊपर वहाँ पे कन्वर्सेशन भी जारी है और इसके हवाले से जो वहाँ की मुकामी कमेटी है उसके ऊपर बातचीत भी कर रही है। ताहम ऐसा नहीं था कि ये ख़बर पाकिस्तान में मौजूद थी, लेकिन उसके ऊपर बड़ा ही प्रोपेगेंडा हुआ और इस ख़बर को बग़ैर तस्दीक के इंडियन सोशल मीडिया ने ना सिर्फ मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स पर पाकिस्तान का या पाकिस्तानी लोगों का मज़ाक उड़ाने की कोशिश की, बल्कि उन्होंने ये इल्ज़ाम भी आयद किया कि पाकिस्तान में ख़वातीन को जो है हुकूक़ हासिल नहीं है और ख़वातीन के साथ बड़ी ज़्यादतियों का सामना है। अगर कोई भी शख्स किसी भी आज़ाद ज़राए के ज़रिए जो जिनसी जराइम से मुताल्लिक़ जनूबी एशिया के हवाले से देख ले या पाकिस्तान और भारत के हवाले से देख ले, तो उसको पता चलेगा कि ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। अगर भारत की बात करें तो वहाँ पर ये शरह तनासुब आसमान की बुलंदियों को छू रहा है और इसके अंदर सिर्फ गरीब क्रिमिनल जराइम पेशा अफराद मुलविस नहीं बल्कि अमीर ज़ादे भी मुलविस हैं और इस जुर्म को वो बतौर मशगला के करते हैं। इस हवाले से जब ये ख़बर फैली है तो इसको जो इंडिया के मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स हैं जिनके अंदर ANI है जनाब, NDTV है, वर्ल्ड इन वन डे न्यूज़ है, हिंदुस्तान टाइम्स है, दी टाइम्स ऑफ इंडिया है और इंडियन टुडे समेत दीगर न्यूज़ प्लेटफॉर्म ने उसको ख़बर की तस्दीक की और उन्होंने बोला कि जनाब ये पाकिस्तान में हुआ है। लेकिन जब ये फैक्ट चेक के बाद ये पकड़ा गया तो अब लोगों ने इसके ऊपर, कुछ लोगों ने माज़रत की है और कुछ लोगों ने माज़रत नहीं की है। ताहम इस हवाले से जब ये हुआ कि जनाब इंडियन शहर में हैदराबाद के अंदर इस पे जाली क्यों लगाई गई है, तो इस हवाले से ये कहा गया है कि जनाब हैदराबाद का एक शहर का एक क़ब्रिस्तान है और जनाब ये क़ब्रिस्तान मदानापत इलाक़े की दारब जंग कॉलोनी में मौजूद मस्जिद सालार मलिक के सामने वाक़े है और ये भी कहा गया कि वहाँ मस्जिद के मुअज़्ज़िन के साथ इस ख़बर पर एक वीडियो बनाई गई थी जो कि बाद में वायरल हो गई और उस वीडियो बनाने का जो उस वक्त मकसद था वो ये था कि यहाँ कुछ ऐसे वाक़यात हुए थे कि जाली जो थी, जिन्होंने जाली लगाई थी उन्होंने ये वजह बताई कि जो जाली थी वो इसलिए लगाई गई थी कि हैदराबाद दक्कन के उस क़ब्रिस्तान के अंदर जाली जो लोग थे ख़बरों से मुर्दे निकाल लिए जाते थे या उसी ख़बर के अंदर जिसमें एक मुर्दा दफन होता था उसमें दूसरा मुर्दा भी दफन कर दिया जाता था और तख्ती गिरा दी जाती थी, जिसके बाद जो फैमिली है उन्होंने इस बात के ख़दशे से, क्योंकि क़ब्रिस्तान की जगह हिंदुस्तान में ख़ासी कम है और नए क़ब्रिस्तान अलॉट नहीं हो रहे, तो उन्होंने इस हवाले से ये हिफाजती तौर पर इक़दाम किया था
وہاں پر بھی اس کا مقصد یعنی حیدرآباد دکن میں بھی جو اس کا مقصد ہے وہ یہ نہیں تھا کہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے یا کوئی خبر سے مردہ نکال کے اس کے ساتھ بھی حرمتی کی جاتی، بلکہ اس کا مقصد یہ تھا کہ یہ نہ ہو کہ ہمارے جو مردہ ہیں ان کو ان کی خبر کے اوپر کوئی اور خبر بن جائے، اور اس کے اوپر وہاں پہ بھی جو وہاں کی جو حبستان کمیٹی ہے وہ بھی اس کے اوپر گفت و شنید کر رہی تھی کہ اس کے اوپر کیا کارروائی کی جائے، اور یہ بھی ایک خاتون کی خبر تھی جو کہ 70 سال کی لگ بھگ تھیں، اور اب جناب یہ بات ہے کہ جب انہوں نے یہ فیکٹ چیک ہوا تو اس کے بعد ایک بڑا مسئلہ ہو گیا ہے جناب۔ فیکٹ چیک کے بعد یہ ہوا ہے کہ جو جس بندے نے فیکٹ چیک کیا اور نیوز یعنی جو فیکٹ چیکنگ کے ادارہ ہے اس کی جو ان کے جو روح رواں ہیں زبیر عمر جناب، ان کے اوپر جو ہے وہ اب الزامات عائد کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ محمد زبیر نے بنیادی طور پر پاکستان نواز ہیں وہ، اور ان کے اوپر یہ الزام عائد کیا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان نواز ہیں، اور اس وجہ سے وہ پاکستان کی سپورٹ میں انہوں نے کیا، ان کو یہ فیکٹ چیک نہیں کرنا چاہیے تھا، اور اگر ان کی فیکٹ چیک کرنے کی وجہ سے یہ بھارت کی بدنامی ہوگی۔ یہ صرف پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے خبر بھی محمد زبیر نے خبر جو ہے وہ ٹویٹ کی تھی، جس کے بعد ان کو خاصا جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ محمد زبیر نے اس سے قبل ایک بی جے پی رہنما نے پیغمبر اسلام سے متعلق ایک تصدیق آمیز بات کی تھی، جس کے اوپر انہوں نے ٹویٹ کی تھی، اور اس کے بعد جناب ان کو جناب شدید بی جے پی سرکار کی جانب سے اور بھارت کی جو ریاستی مشینری ہے ان کی جانب سے ان کو جو ہے وہ ان کو تنگ کیا گیا تھا، ان کو گرفتار کیا گیا تھا، اس کے ساتھ ساتھ ان کو خاصی قانونی کارروائی کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ لیکن پاکستان ہو یا بھارت، کیونکہ پاکستان میں بھی کئی جگہوں پہ ایسی چیزیں ہیں جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ بیریئرز ہوتے ہیں، تاہم ان بیریئرز کو توڑنے والے کبھی بھی ان چیزوں کا خیال نہیں کرتے، وہ لگے رہتے ہیں، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کسی بھی طرح عوام تک اور صارفین تک جو ہے وہ سچ پہنچے، جھوٹ نہ پہنچے، اور یہی وجہ ہے کہ اس طرح کے جو ہمارے دوست ہیں، چاہے محمد زبیر ہوں یا پاکستان کے اندر جو صحافی کام کر رہے ہیں، وہ کسی بھی قسم کے خدشے کو جو ہے یا کسی بھی قسم کے جو خوف ہے اس کو خاطر میں نہیں لاتے۔ اب جناب یہ ٹویٹ پھیلائی کس نے تھی؟ جناب یہ ٹویٹ پھیلائی تھی حارث سلطان نامی شہری نے، جو کہ بھارتی شہری ہیں، اور وہ اپنا تعارف سابق مسلمان کے طور پہ کراتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے اس حوالے سے ایک کتاب بھی لکھ رکھی ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستانی معاشرے کے حوالے سے وہ ہمیشہ تنقید کا نشانہ بناتے ہیں پاکستانی معاشرے کو، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب وہاں پہ جو ہے وہ لوگ بہت زیادہ جو ہے وہ تنگ نظر ہیں، اور خاصا اخلاقی طور پہ وہ پاکستانیوں پر الزام عائد کرتے ہیں، اور انہوں نے یہ ٹویٹ کرتے ہوئے کہا تھا کہ جناب پاکستان کے اندر صورتحال اب یہ ہو گئی ہے کہ لوگ اپنی بیٹیوں کو، مردہ بیٹیوں کو بچانے کے لیے، ریپ سے بچانے کے لیے جناب اب خبروں پہ تالا لگانے پر مجبور ہو گئے۔ تاہم کہتے ہیں کہ جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے، یا اب جو بھی بات کہیں آپ اس کو، کہ جب تصدیق ہوئی تو پتہ چلا کہ یہ بھارت کا اندرونی مسئلہ تھا، اور بھارت کی ہی ایک خبر تھی جس کے اوپر انہوں نے تصویر بنائی اس خبر پر، اور اس خبر کو تصویر بنا کے پاکستان کے بدنامی کے لیے استعمال کیا۔ اس کے اندر حیرت انگیز طور پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بڑا جو میڈیا ہے وہ انوالو ہے، اور بہت منظم طریقے سے ہر مہم چلتی ہے، تاہم فیک نیوز کو چیک کیے جانا بہت ضروری ہے، کیونکہ اس سے قبل بھارت کے اندر خود اور پاکستان کے اندر بھی اس طرح کے کئی ایسے واقعات ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے خاصا نقصان ہوا ہے فیک نیوز چیک نہ ہونے کی وجہ سے اور اس کو آگے پھیلانے کی وجہ سے۔ آپ بھی اگر کوئی خبر پڑھیں سوشل میڈیا پہ تو پہلے اس کی تصدیق لازمی کریں، بنا تصدیق کے اگر آپ خبر کو آگے پھیلائیں گے تو اس کا نقصان ہوگا، آپ کو بھی، آپ کے خاندان کو بھی، گرد و نواح کے لوگوں کو بھی، اور خصوصی طور پہ معاشرے کے اندر عدم استحکام آئے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ سے گزارش ہوگی کہ اس کو فوری طور پہ سبسکرائب کر لیجئے، اور جناب ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔